दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरयार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। कौमी सलामती कमेटी का इजलास वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में जारी है। नायब वज़ीर आज़म ने उज़्बेकिस्तान के साथ दो तरफ़ा ताउन, मुआशी और तिजारती रवाबित को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर ज़ोर दिया है। वज़ीर ख़ज़ाना ने पाकिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए चीन की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर इज़हार तशक्कुर किया है। वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम के चेयरमैन ने कहा है कि हुकूमत नौजवानों को मसावी मौक़े फ़राहम कर रही है। वज़ीर आला पंजाब ने पंजाब को पोलियो से पाक सूबा बनाने का आज़म ज़ाहिर किया है। पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर के अवाम के लिए इस्लामी ताउन तंजीम की गैर मुतज़लज़ल हिमायत को सराहा है। पाकिस्तान सुपर लीग में आज रात लाहौर में पेशावर ज़ल्मी और लाहौर कलंदर्स मद्दे मुकाबिल होंगे। और अब खबरें तफसील के साथ। कौमी सलामती कमेटी का इजलास वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में जारी है। कौमी सलामती कमेटी के इजलास में पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के तनाजुर में भारत के गैर जिम्मेदाराना इक़दामात के बाद पैदा होने वाली दाखिली और बैरूनी सूरत हाल पर गौर हो रहा है। आला सिविल और असरी क़यादत इजलास में शरीक है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार ने जमहूरिया उज़्बेकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा सैदोव बेख्तियार ओदिलविच से टेलीफोन पर बातचीत की है। इस दौरान उन्होंने उज़्बेकिस्तान, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान रेलवे लाइन मंसूबे के हवाले से काबुल में हालिया मुज़ाकरात के बारे में तबादला ख्याल किया। इसहाक़ डार ने उम्मीद ज़ाहिर की कि इस अहम इलाक़ाई राबता मंसूबे के लिए फ़्रेम वर्क मुआहदे पर तीनों ममालिक जल्द दस्तखत करेंगे। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मजबूत बनाने, मुआशी और तिजारती राबते बढ़ाने, अवाम के दरमियान ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के तरीक़ों और हालिया इलाक़ाई और बैनुल-अक़वामी उमूर पर भी तबादला ख्याल किया। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने पाकिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर चीन की हुकूमत का शुक्रिया अदा किया है। वाशिंगटन में IMF आलमी बैंक की स्प्रिंग मीटिंग के मौके पर अपने चीनी हम मनसब लैन फुआन से बातचीत में मोहम्मद औरंगज़ेब ने बैनुल-अक़वामी मालियाती फ़ंड की तौसीही फ़ंड सहूलत के ताउन से पाकिस्तान के इक़्तिसादी इस्लाहात प्रोग्राम की भरपूर हिमायत पर हुकूमत चीन से इज़हार तशक्कुर किया। उन्होंने चीनी हम मनसब को टैक्स निज़ाम, तवानाई, निजकारी, पब्लिक फ़ाइनांस और सरकारी मलकियती कारोबारी इदारों में की जाने वाली अहम इस्लाहात के बारे में आगाह किया। वज़ीर ख़ज़ाना ने उन्हें पांडा बॉन्ड की सूरत हाल के बारे में बताया और तेज़ तर इजरा के अमल के लिए पीपल्स बैंक ऑफ चाइना से ताउन की दरख्वास्त की। उन्होंने चीन के वज़ीर ख़ज़ाना को पाकिस्तान का दौरा करने की दावत दी। वज़ीर ख़ज़ाना ने वाशिंगटन में तुर्किया के वज़ीर ख़ज़ाना महमद सेमसिक से बातचीत करते हुए दोनों ममालिक के माबैन तिजारत और सरमायाकारी के फ़रोग़ की वसी गुंजाइश पर ज़ोर दिया। वज़ीर ख़ज़ाना ने इस अमर का एतराफ़ किया कि दो तरफ़ा तिजारत और सरमायाकारी की मौजूदा सतह गुंजाइश से कम है। उन्होंने तुर्क सरमायाकारों और ताजरों को पाकिस्तान में बिलखुसूस डेयरी और लाइफ स्टॉक के शोबों में सरमायाकारी के मौके तलाश करने की दावत दी। उधर हॉलैंड की क्वीन मैक्सिमा से बातचीत करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने डिजिटल रसाई को बढ़ाने और इदारों के दरमियान डाटा के मौसर तबादले की ज़रूरत पर जोर दिया। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि ख़वातीन और बच्चियों की तालीम को यकीनी बनाना, उनकी माली शमूलियत, कारोबारी मौक़े और उन्हें बाइख्तियार बनाना हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। वज़ीर ख़ज़ाना ने ग्लोबल पॉलिसी एंड एडवोकेसी ऑफ गेट्स फाउंडेशन की सदर गार्गी गौश, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के सदर जिन लिकुन और बैनुल-अक़वामी कंपनी S&P ग्लोबल की टीम से भी मुलाकातें कीं। पाकिस्तान की मईशत, महंगाई में कमी, बेहतर मालियाती हालात और करंट अकाउंट और प्राइमरी मालियाती सरप्लसेस की बदौलत मुस्तहकम हो रही है। आलमी बैंक की पाकिस्तान के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक पाकिस्तान की मईशत में गुज़श्ता साल में 2.5% के मुकाबले में रवा माली साल में 2.7% तरक्की की तवक्को है। उधर पाकिस्तान के लिए आलमी बैंक के कंट्री डायरेक्टर नेजे बेहनसैन ने कहा है कि पाकिस्तान का अहम चैलेंज मौजूदा फ़वाइद को इस्तेहकाम से मुआशी तरक्की में मुंतकिल करना है, जो कि गुर्बत में कमी के लिए पायदार और मुनासिब है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम राना मशहूद ने कहा है कि बासलाहियत और पुरअज़्म नौजवानों की बदौलत मुल्क का मुस्तकबिल रोशन है। कोहाट यूनिवर्सिटी ऑफ साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी में कौमी एडोलेसेंट एंड यूथ पॉलिसी के बारे में मुशावरती इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत नौजवानों को मसावी मौक़े फ़राहम कर रही है। चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम ने कहा कि वफाकी हुकूमत ने
ملک اور بیرون ملک نوجوانوں کو تعلیمی مواقع فراہم کرنے کے لیے پاکستان دانش اسکول کو ملک بھر میں توسیع دینے، ڈیجیٹل یوتھ ہب پورٹل اور پاکستان ایجوکیشن انڈاؤمنٹ سمیت متعدد اقدامات کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے قومی ترقی کے خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے تعلیمی نظام میں دینی مدارس کو بھی شامل کرنے پر زور دیا۔ رانا مشہود نے نوجوانوں پر زور دیا کہ وہ اپنی صلاحیتوں میں اضافے کے لیے حکومتی اقدامات سے زیادہ استفادہ کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا ہے کہ پولیو، خسرہ، ٹی بی، ہیپاٹائٹس، تشنج، نمونیا اور دیگر جان لیوا بیماریوں کے خلاف ویکسینیشن مہم زور و شور سے جاری ہے۔ عالمی امیونائزیشن ویک کے موقع پر اپنے ایک پیغام میں انہوں نے کہا کہ آگہی مہم، خبردار کرنے اور بروقت ویکسینیشن بیماریوں کے خلاف مؤثر ہتھیار ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے عوام سے اپیل کرتے ہوئے والدین سے کہا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو تمام ضروری ویکسین لگوانے کے عمل کو یقینی بنائیں۔ انہوں نے صحت کے کارکنوں اور محکمہ صحت کی ویکسینیشن کی ٹیموں کو گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کی ویکسین دینے کے لیے انتھک کام کرنے پر سراہا۔ مریم نواز نے پنجاب کو پولیو سے پاک صوبہ بنانے کے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں بین الاقوامی تجارتی نظام میں اصلاحات کا مطالبہ کیا ہے جو ترقی پذیر ممالک کی خواہشات اور ضروریات کا آئینہ دار ہو۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے آریہ فارمولہ اجلاس میں ایک بیان میں اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار احمد خان نے کہا ہے کہ ہمیں کثیر الجہتی اور اجتماعی اقدام پر اعتماد کو بحال کرنا چاہیے۔ انہوں نے مذاکرے اور سفارتکاری کو فروغ دینے، یک طرفہ سوچ کو ترک کرنے، محض آرائی سے گریز کرنے اور بگڑتے ہوئے عالمی ماحول کے پس منظر میں باہمی طور پر سود مند تعاون کو فروغ دینے کی فوری ضرورت پر زور دیا۔ کثیر الجہتی نظام کو مستحکم بنانے کے لیے پاکستانی تجاویز پیش کرتے ہوئے انہوں نے دنیا سے کہا کہ وہ بین الاقوامی قانون اور اقوام متحدہ کے منشور کے اصولوں کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کریں۔ اسلامی تعاون تنظیم کے سیکرٹری جنرل کے جموں و کشمیر کے لیے خصوصی نمائندہ سفیر یوسف ایم ایل دوبے نے پاکستان کا دورہ کیا ہے اور کہا کہ فلسطین اور جموں و کشمیر اسلامی تعاون تنظیم کے ایجنڈے پر بدستور اولین ترجیحات میں شامل ہیں۔ اس دورے کے دوران خصوصی ایلچی اور ان کے وفد نے وزیر امور کشمیر امیر مقام سمیت پاکستان کے سینئر حکام سے ملاقاتیں کیں۔ ان ملاقاتوں میں پاکستانی قیادت نے جموں و کشمیر کے عوام کے لیے بھرپور حمایت پر OIC کو سراہا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فورسز نے پہلگام ڈرامے کی آڑ میں 1500 بے گناہ کشمیریوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوج نے گرفتاریاں سری نگر، اسلام آباد، کولگام، پلوامہ، شوپیاں، گاندربل اور بڑگام اضلاع کے مختلف علاقوں میں گھروں پر چھاپوں کے دوران کیں۔ ضلع جموں میں بھی ایسی ہی کارروائیاں کی گئیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کل متنازع وقت ترمیمی ایکٹ کے خلاف مکمل ہڑتال ہوگی۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں ہڑتال کی اپیل کا اعادہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ وقف ایکٹ مسلم مخالف اقدام اور کشمیریوں اور بھارتی مسلمانوں کی سیاسی، مذہبی اور سماجی شناخت پر براہ راست حملہ ہے۔ چین آئندہ خلائی مشنز کے لیے پہلی بار پاکستان سے تعلق رکھنے والے 2 خلابازوں کا انتخاب کر کے انہیں تربیت دے گا۔ چائنا اسپیس نیوز اور چین مینڈ اسپیس پروگرام کے ترجمان لن زی ہیونگ کے مطابق پاکستان اور چین پاکستان میں خلابازوں کا انتخاب کر رہے ہیں۔ آج لاہور میں پاکستان سپر لیگ کے 4ویں میچ میں لاہور قلندرز کا مقابلہ پشاور زلمی سے ہوگا۔ میچ رات 8 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک رہنے اور جنوبی حصوں میں شدید گرم رہنے کا امکان ہے۔ تاہم گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر میں مطلع ابر آلود رہنے اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد، کراچی اور پشاور 35 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 39، کوئٹہ 27، گلگت 24، مری 22 اور مظفر آباد 32، سری نگر 27، جموں 37 اور لیہ میں 14 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔